औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद नाश का हमसे ये मान था कि आप जानिए, उसकी उम्मीद नाश का हमसे ये मान था कि आप उम्र गुजार दीजिए, उम्र गुजार दी गई। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके साथ उर्दू के मशहूर शायर जॉन एलिया की ऐसी मालूमात शेयर करने वाले हैं जो शायद आप पहले ना जानते हों। उर्दू में शायर हजरात की कोई कमी नहीं, तो ऐसे हालात में किसी शायर का अपनी जगह बना लेना हैरान कुन है। जॉन एलिया का पहला शेरी मजमुआ इनकी जिंदगी के 60वें साल में शाया हुआ। जॉन एलिया मुनफरिद अंदाज रखने वाले वाहिद शायर हैं जिनका अंदाज ना कोई शायर अपना सका और ना अपना सकेगा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम मुकम्मल तौर पर जॉन एलिया की जिंदगी के बारे में जानेंगे। वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानने वाला है। हमारे साथ बने रहें। तो चलें शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। फ्रेंड्स, जॉन एलिया का असल नाम सैयद जॉन असगर था। जॉन एलिया बर्रे सगीर में नुमाया हैसियत रखने वाले पाकिस्तानी शायर, फलसफी और सवाना निगार और आलिम थे। वो अपने अनोखे अंदाज़े तहरीर की वजह से सराहे जाते थे। वो मारूफ साफ़ी, रईस अमरोहवी और फलसफी सैयद मोहम्मद तकी के भाई और मशहूर कालिम निगार जाहिदा हिना के साबिक खामिन थे। जॉन एलिया को अरबी, अंग्रेज़ी, फ़ारसी, संस्कृत और इब्रानी में आला महारत हासिल थी। जॉन एलिया 14 दिसंबर 1931 को अमरोहा, उत्तर प्रदेश के एक नामवर ख़ानदान में पैदा हुए। वो अपने बहन भाइयों में सबसे छोटे थे। इनके वालिद अल्लामा शफीक हसन एलिया को फ़न और अदब से गहरा लगाव था। इसके अलावा वो नजूमी और शायर भी थे। इस इल्मी माहौल ने जॉन की तबीयत की तश्कील भी इन्हीं खतूत पर की। उन्होंने अपना पहला उर्दू शेर महज 8 साल की उम्र में लिखा। अपनी किताब शायद के पेश लफ्ज़ में कलम तराज हैं। मेरी उम्र का 8वां साल मेरी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा अहम और माजरा परवर साल था। इस साल मेरी ज़िंदगी के 2 सबसे अहम हादसे पेश आए। पहला हादसा ये था कि मैं अपनी नरगिसी आना की पहली शिकस्त से 2 चार हुआ, यानी एक कताला लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार हुआ। दूसरा हादसा ये था कि मैंने पहला शेर कहा, जहाँ में इसकी तमाचे खाए हैं, जहाँ में इसकी तमाचे खाए हैं, देख लो सुर्खी मेरे रुखसार की। जॉन अपने लड़कपन में बहुत हसास थे। इन दिनों इनकी कुल तवज्जो का मरकज़ एक ख्याली महबूब किरदार सोफिया थी और इनके गुस्से का निशाना मुतहद्दा हिंदुस्तान के अंग्रेज़ काबिज थे। वो इब्तिदाई मुस्लिम दौर की ड्रामाई सूरत दिखाते थे, जिस वजह से इनके इस्लामी तारीख के इल्म के बहुत से मदाह थे। जॉन के मुताबिक इनकी इब्तिदाई शायरी स्टेज ड्रामे की मकालमाती फितरत का तासुर थी। एलिया के एक करीबी रफीक सैयद मुमताज़ सईद बताते हैं कि एलिया अमरोहा के सैयदुल मदारिस के भी तालिब इल्म रहे। यह मदरसा अमरोहा में अहले तशी हजरात का एक मोतबर मजहबी मरकज रहा है। चूँकि जॉन एलिया खुद शिया थे, इसलिए वो अपनी शायरी में जा बजा शिया हवालों का खूब इस्तेमाल करते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात मुबारक से इन्हें खसूसी अकीदत थी और इन्हें अपने सैयद होने पर भी नाज था। सईद कहते हैं कि जॉन को ज़बानों से खसूसी लगाव था। वो इन्हें बगैर कोशिश के सीख लेते थे। अरबी और फ़ारसी के अलावा जो उन्होंने मदरसे में सीखी थी, उन्होंने अंग्रेज़ी और जुज़वी तौर पर इब्रानी में बहुत महारत हासिल कर ली थी। अपनी जवानी में जॉन कम्युनिस्ट ख्यालात रखने की वजह से हिंदुस्तान की तकसीम के सख्त खिलाफ थे, लेकिन बाद में इसे एक समझौते के तौर पर कबूल कर लिया। एलिया ने 1957 में पाकिस्तान हिजरत की और कराची को अपना मस्कन बनाया। जल्दी वो शहर के अदबी हलकों में मकबूल हो गए। इनकी शायरी इनके मुतनव्वो मुताले की आदात का वाज़ेह सबूत थी, जिस वजह से इन्हें वसी मदा और पज़ेराई नसीब हुई। जॉन एक अनथक मुसन्निफ थे, लेकिन इन्हें अपना तहरीरी काम शाया करवाने पर कभी भी राज़ी न किया जा सका। इनका पहला शेरी मजमुआ इस वक्त शाया हुआ जब इनकी उम्र 60 साल थी। नियाज़मंदाना के लिखे हुए उन्वान से जॉन एलिया के लिखे हुए इस किताब के पेश लफ्ज़ में
انہوں نے ان حالات اور ثقافت کا بڑی گہرائی سے جائزہ لیا ہے، جس میں رہ کر انہیں اپنے خیالات کے اظہار کا موقع ملا۔ ان کی شاعری کا دوسرا مجموعہ یعنی ان کی وفات کے بعد 2003 میں شائع ہوا، اور تیسرا مجموعہ بعنوان گمان 2004 میں شائع ہوا۔ جان ایلیا مجموعی طور پر دینی معاشرے میں علل اعلان نفی پسند اور فوضوی تھے۔ ان کے بڑے بھائی رئیس امروہوی کو مذہبی انتہا پسندوں نے قتل کر دیا تھا، جس کے بعد وہ عوامی محفلوں میں بات کرتے ہوئے بہت احتیاط کرنے لگے۔ جان ایلیا تراجم، تدوین، اس طرح کی دوسری مصروفیات میں بھی مشغول رہے، لیکن ان کے تراجم اور نثری تحریریں آسانی سے دستیاب نہیں۔ فلسفہ، منطق، اسلامی تاریخ، اسلامی صوفی روایات، اسلامی سائنس، مغربی ادب اور واقعہ کربلا پر جان کا علم کسی انسائکلوپیڈیا کی طرح وسیع تھا۔ اس علم کا نچوڑ انہوں نے اپنی شاعری میں بھی داخل کیا تاکہ خود کو اپنے ہم عصروں سے نمایاں کر سکیں۔ جان ایک ادبی رسالے انشا سے بطور مدیر وابستہ رہے، جہاں ان کی ملاقات اردو کی ایک اور انتھک مصنفہ زاہدہ ہینا سے ہوئی، جن سے بعد میں انہوں نے شادی کر لی۔ زاہدہ ہینا ایک اپنے انداز کی ترقی پسند دانشور ہیں، اور اب بھی دو روز ناموں جنگ اور ایکسپریس میں حالات حاضرہ اور معاشرتی موضوعات پر لکھتی ہیں۔ جان کے زاہدہ سے 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا پیدا ہوا۔ 1980 کی دہائی کے وسط میں ان کی طلاق ہو گئی۔ اس کے بعد تنہائی کے باعث جان کی حالت ابتر ہو گئی، وہ پوز مردہ ہو گئے اور شراب نوشی شروع کر دی۔ جان ایلیا طویل علالت کے بعد 8 نومبر 2002 کو کراچی میں انتقال کر گئے۔ وہ کراچی میں سخی حسن کے قبرستان میں آسودہ خاک ہیں۔ تم اپنے دشمن کو جان لو، تم اپنے دشمن کو جان لو جس کی سازشوں سے، تم اپنے دشمن کو جان لو جس کی سازشوں سے تمہارے شہروں پر دہشتوں اور ہلاکتوں کا عذاب جھپٹا، جس کی سازشوں سے تمہارے شہروں پر دہشتوں اور ہلاکتوں کا عذاب جھپٹا، مگر جوانان صف شکن نے حصار حرمت کی لاج رکھ لی، مگر جوانان صف شکن نے حصار حرمت کی لاج رکھ لی، دیار عظمت کی لاج رکھ لی۔ تم اپنے دشمن کو جان لو، تمہارا دشمن وہی ہے جس نے زمیں پر فتنے بچھا دیے ہیں، تمہارا دشمن وہی ہے جس نے زمیں پر فتنے بچھا دیے ہیں۔ شریف انسانیت کا دشمن جو مکر و سازش کے قہبہ خانے چلا کے بدمست ہو چکا ہے، شریف انسانیت کا دشمن جو مکر و سازش کے قہبہ خانے چلا کے بدمست ہو چکا ہے، تمہارا دشمن وہی ہے جس نے فضا کو زندہ بنا دیا ہے، زندہ بنا دیا ہے۔ شرارتوں کے تمام خوردہ فروش، شرارتوں کے تمام خوردہ فروش اسی آڑتی کے گرگے ہیں، شرارتوں کے تمام خوردہ فروش اسی آڑتی کے گرگے ہیں، اور یہ بیوپار چل رہا ہے، اور یہ بیوپار چل رہا ہے۔ دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ دوست عظیم الظفر، اور آپ دیکھ رہے ہیں عظمی وائس۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو، انشاءاللہ اب ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے نئے خواہشات کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، جئیں اور جینے دیں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے۔ لانگ لی پاکستان، لانگ لی پاک آرمی، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، گڈ بائے۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اچھی یا بری؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے ہم جو محنت کر کے ویڈیوز بنا رہے ہیں آپ کو پسند بھی آ رہی ہیں یا نہیں۔ ویڈیوز کو لائک، کمنٹ یا شیئر کرنے کے آپ کے بالکل بھی پیسے نہیں لگیں گے، البتہ ہماری حوصلہ افزائی ضرور ہوگی، اور اگر ویڈیو میں کوئی خرابی ہے تو ہم اس کو دور کر پائیں گے۔ شکریہ۔